कितनी अजीब है गुनाहों की जस्तजू इकबाल, नमाज भी जल्दी में पढ़ते हैं फिर से गुनाह करने के लिए। से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, ना हक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नारे तकबीर भी फितना। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। कोई काबिल हो तो हम शाने का ही देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त हाल रोड में मौजूद हैं और 9 नवंबर योम पैदाइश जो कि अल्लामा इकबाल जो कि हमारे कौमी हीरो हैं, शायर मशरिक़ हैं, आज उनका योम पैदाइश जो है वो भरपूर तरीके से आज मनाया गया। इस वक्त मोबाइल एजुकेशन रिपेयरिंग ट्रेनिंग सेंटर में मौजूद हूँ आज नासिर अवान साहब की जानिब से, जो कि रूह रवा भी हैं और हज़ारों लाखों तालिब इल्मों को जो है वो रिपेयरिंग का इल्म सिखा कर उनको अपना कारोबार करने के उन्होंने लायक किया है। आज स्पेशल जो अपने इदारे में, चूँकि आज एक आम तातील का ऐलान किया गया है, तालीमी इदारे बंद हैं, मुख्तलिफ मराकज़ बंद है, लेकिन आज उन्होंने मदऊ किया है तमाम तालिब इल्मों को। और आज का दिन जो है वो शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल के नाम किया है। आज का पूरा दिन उनकी सिफ़ात पर, उनकी ज़िंदगी जो उन्होंने वक्फ़ कर दी दीन इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए और मुल्क पाकिस्तान के लिए, आज उस पर रोशनी डाली गई है, मुख्तलिफ लेक्चर्स दिए गए हैं। उनके इशार पर तफसीली आज नासिर साहब ने रोशनी डाली है अपने तालिब इल्मों के साथ। और आज आप देख सकते हैं खुसूसी जो है वो यहाँ पर केक भी काटे गए हैं, यहाँ पर आज जश्न भी मनाया गया है उनकी योम पैदाइश का। नासिर अवान साहब मौजूद है। नासिर साहब, क्या देखते हैं? वैसे तो आज आम तातील दी गई है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, आज आपने तमाम तालिब इल्मों को मदऊ किया है, अल्लामा इकबाल का योम पैदाइश है, तो सर इसका ख़ास मकसद क्या है? सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोग इकट्ठे हुए हैं। छुट्टी ना करने के हवाले से बात जो ये है कि आप सर सैयद अहमद ख़ान से लेकर कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह तक जिन्होंने हमें ये तोहफ़ा अल्लाह ताला से लेकर दिया जिसका नाम पाकिस्तान है, तो ये पाकिस्तान में इन लीडरों की जो है वो शान में हम घर में सो कर या कोई और मसरूफियात में बिज़ी रह कर नहीं गुजारना चाहते। बचपन से अगर मैं अपनी बात करूं तो हम लोग स्कूल कॉलेज में जाके ये दिन बड़े सेलिब्रेट करते थे और बड़े अच्छे तरीके से करते थे, लेकिन आजकल समझ नहीं आती कि लोग 9 नवंबर की छुट्टी क्यों मना रहे हैं। क्या बच्चों को पता है कि 9 नवंबर की छुट्टी किस लिए है? लेकिन उन्हें सिर्फ ये पता है छुट्टी, उन्हें नहीं पता कि 9 नवंबर को क्या हुआ था। तो ये स्कूल कॉलेज वालों का फ़र्ज़ था कि बजाय छुट्टी इंजॉय करने के वो लड़कों को बुलाते, बच्चों को बुलाते और उनको 9 नवंबर के हवाले से अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी के बारे में बात करवाते, तकरीर होती, उनकी शायरी की बात होती और शायरी के अलावा दीन से उनकी जो मुंसलिक मोहब्बत है उसका इज़हार होता। उनका मैं ये पैगाम सब लोगों तक पहुंचाना चाहूँगा कि आपने फरमाया है कि कुरान पाक हम मुसलमानों की जाए पनाह है। क्या है? हम लोगों की जाए पनाह है। और याद रखिएगा कि कुरान पाक को सिर्फ मुताला करने से बात नहीं बनती जब तक आप उसको समझ कर उस पर अमल नहीं करते। तो ये पैगाम उनका मैं आप तक पहुँचाऊँगा। और कुरान के हवाले से एक बात मैं करूँगा, कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा अनफुसिहिम, कि आज तक अल्लाह ने उस कौम की हालत नहीं बदली जिसने ख़ुद को, अपने नफ्स को बदलने की कोशिश नहीं की। इसी हवाले से अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का एक शेर मेरे जहन में आया है। आपने फरमाया कि आज तक अल्लाह ताला ने उस कौम की हालत नहीं बदली जिसको ख़ुद अपनी हालत बदलने का ख्याल ना हो। तो ये मेरा पैगाम आप सब पाकिस्तानी भाइयों के लिए है, क्योंकि मुसलमान दुनिया में पूरी हैं, लेकिन हमें अल्लामा इकबाल से तल्लक हमारा सिर्फ पाकिस्तान वालों का, जिनका एहसान है कि उन्होंने हमें ये वतन अज़ीज़ एक जंग लड़ के, जो अमली जंग थी, जो कि जंगजू वाली जंग नहीं थी एटम बम वाली, कि उन्होंने इस तरह अल्लाह से मांग कर हमें दिया है। तो हम उनके शुक्रगुज़ार हैं और उनको सलूट करते हैं हम सब। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पाइंदाबाद। नासिर साहब, एक और सवाल पूछना चाहूँगा कि बेशतर लोग जो हैं वो उनकी जो सिफ़ात हैं और उनका जो ज़िंदगी जो उन्होंने मुसलमानों के लिए वक्फ़ की, पाकिस्तान के लिए वक्फ़ की,
وہ تو آپ نے بتائی ہے، لیکن بہت سے افراد جو ہیں وہ اس دن کا مطلب سمجھنے سے قاصر ہیں، اور بیشتر افراد جو ہیں وہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ یہ ان کو اس بات کا علم نہیں تھا. جو چھٹی سے ان کو علم معلوم ہوا کہ واقعی اس دن علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی یوم پیدائش اس دن ہوئی، تو ان لوگوں کے لیے آپ کیا کہیں گے کہ اپنے قومی ہیروز کو جب ہم اس طرح سے بھلا دیں گے، ان کا یوم پیدائش اس طرح سے ہم بھلا دیں گے، تو کیا ہم کوئی ترقی کی منازل طے کریں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذمہ داری صرف اور صرف ہمارے ایجوکیشنل ڈپارٹمنٹ کی ہے، جو عام سکول سے لے کر کالج یونیورسٹی تک ہیں، کہ وہی یہ پیغام سٹوڈنٹ کو دے سکتے ہیں، اور طالب علم جو آگے عملی زندگی میں جائیں گے، جب ان کی زندگی میں ایسی باتیں ہوں گی تو وہ اپنی نسل کو بھی سکھائیں گے. آج ہمارے لیے دوہری خوشی ہے، ایک تو ہم نے 9 نومبر علامہ اقبال ڈے ہے، دوسرا آج ہم نے میچ جیتا ہے، تو اس بارے میں بھی سب کو میری طرف سے مبارکباد ہے. لیکن اکثر لوگ یہ نہ سمجھے کہ 9 نومبر کی چھٹی صرف پاکستان کے میچ کی وجہ سے ہوئی ہے. تو آپ لوگ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی کیوں نہیں؟ ناصر اوان صاحب جو کہ رواں ہیں اور طالب علموں کو سکھا رہے ہیں وائل ایجوکیشن سے متعلق جو علم ہے، ان کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. آج کا جو پورا دن ہے، چونکہ جتنے جو ایجوکیشنل سسٹم ہیں، جو جتنے ادارے ہیں وہ بند ہو چکے ہیں، آج حکومت نے عام تعطیل کا اعلان کیا ہے. آج انہوں نے مدعو کیا ہے نوجوانوں کو، اور اس بات پر مکمل جو ہے وہ انفارمیشن دی گئی ہے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو زندگی ہے، انہوں نے زندگی کس طرح سے گزاری، ان کے اشعار اور ان کے اشعار کی جو تاثیر ہے آج نوجوانوں تک پہنچائی ہے. ناصر صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. 9 نومبر کی مبارکباد بھی دی ہے قوم کو، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی قوم جو ایک انتہائی خوشی کی بات ہے، اب فائنل میں پہنچ چکی ہے. اتوار کو پاکستان، اور اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کون سی ایسی ٹیم ہوگی جس کے جو پاکستان کے مد مقابل ہوگی. آج 2 خوشخبریاں جو ہیں وہ پاکستانی قوم کو سنائی ہیں. تو نوجوان بھی ناظرین یہاں پر موجود ہیں جو سیکھنے آئے ہیں، لیکن آج کا دن جو ہے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے لیے وقف کر دیا ہے انہوں نے. تو کوشش دیکھتے ہیں کہ آج کے دن انہوں نے کیا سیکھا ہے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے جو کلام اور ان کے جو اشعار انہوں نے سنے ہیں، ناصر صاحب نے جو گائیڈنس انہیں آج دی ہے مکمل، ایک جاننا چاہیں گے کہ کچھ اشعار ان سے سننا چاہیں گے جو ان کو یاد ہیں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے. ناظرین نوجوانوں کے جو اشعار ہیں وہ ہم آپ کو پہنچاتے ہیں. کتنی عجیب ہے گناہوں کی جستجو اقبال، نماز بھی جلدی میں پڑھتے ہیں پھر سے گناہ کرنے کے لیے. ماشاءاللہ. سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، نا حق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. کوئی قابل ہو تو ہم شانے کا ہی دیتے ہیں، ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. بہت شکریہ. ایک آپ نے جو ایک اہم اچیومنٹ کی ہے آج ناصر صاحب نے، جو آج کا دن وقف کر دیا ہے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے یوم پیدائش کے موقع پر، اور سب نے اپنے اشعار سنائے. اور یہ جو ایک شعر ہے یقیناً نوجوانوں کے لیے اور ہنر سیکھنے والوں کے لیے علامہ اقبال نے بڑا بہترین لکھا ہے کہ نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. تو یقیناً اقبال نے اپنی زندگی میں، اپنی پریکٹیکل لائف میں عملی طور پر یہ ثابت کیا کہ کچھ بھی ہو آپ پیچھے نہیں، آپ کسی سے کم قوم نہیں، آپ بہت ایک عظیم قوم ہے. یقیناً انہی کا جو آئیڈیا تھا اور انہی کی جو سوچ تھی، جو ایک نظریہ انہوں نے پاکستان کو دیا، نظریہ پاکستان کے طور پر، وہ نظریہ پاکستان حقیقت میں پاکستان کی آزادی کے طور پر جو ہے وہ سامنے آیا. پاکستان نے آزادی کی، اور آج الحمدللہ سے پاکستان جو ہے وہ ایٹمی قوت بھی ہے. پاکستان تمام صلاحیتیں رکھتا ہے، جوہری پروگرام رکھتا ہے، ہر طرح کی جو ہے وہ فیسیلیٹی رکھتا ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ کے کرم کے بعد یقیناً اس میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ تحریک پاکستان میں کار فرما ہوئے، ان کا اس میں کردار سامنے رہتا ہے. ناصر صاحب نے آج کی تقریب کا انعقاد کیا اور اس کی جو مکمل اپڈیٹس تھی ہم نے آپ تک پہنچائی. کیک کاٹا گیا ہے اور جشن بھی منایا گیا. ناظرین اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا ہمیں ناصر و پاکستان زندہ باد. گھر وہی مضبوط ہوتے ہیں جہاں رشتے مضبوط ہوں. آپ ذرا رشتوں کو مضبوط کیجئے. گھر کی دیواروں اور چھتوں کو تو ہم مضبوط بنا ہی دیں گے. ماڈل اسٹیل، آؤ ایک مضبوط گھر بناتے ہیں.